बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गुंदर। आज 9 सितंबर है, साल 2021। मरियम नवाज ने अपने खास वफादार से नवाज शरीफ की लंदन से वापसी का आज ऐलान किया है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर बात करेंगे। सिविल मिलिट्री लीडरशिप का आज आला सतही इजलास हुआ है, जिसमें कुछ बड़े फैसले किए गए हैं। उनकी डिटेल आपके सामने रखूंगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी की लड़ाई में अब्दुल्ला दीवाना यानी फजल रहमान भी कूद पड़ा है। इस खबर पर आज हम सबसे पहले बात करेंगे। आपको याद होगा, एक पीडीएम हुआ करती थी जिसके अंदर नून लीग, पीपल्स पार्टी, फजल रहमान, एएनपी और कुछ छोटी जमातें शामिल थी, और उनका मकसद ये था कि मौजूदा हुकूमत नाकाम है, ये न्यायालयों के हाथ में है, लिहाजा हमने सेनेट के इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेना, ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेना, असम्बलियों से इस्तीफे देने हैं, लॉन्ग मार्च करना है, और ये हुकूमत बिल्कुल नहीं चल सकती और हम थूका हुआ भी नहीं चाटेंगे। ये उस इत्तेहाद के सरबराह फजल रहमान ने कहा था, लेकिन वक्त ने साबित किया उन्होंने थूका हुआ भी चाटा, उन्होंने ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लिया, कोई लॉन्ग मार्च भी ना कर सके, और किसी हवाले से भी उनका कोई दावा पूरा ना हुआ। इमरान खान को तो उन्होंने क्या हटाना था, लेकिन वो तमाम पार्टीज आपस के अंदर लड़ पड़ी। एएनपी, पीपल्स पार्टी उस इत्तेहाद से अलहदा हुई, और अब नून लीग पर आज बिलावल ने अटैक किए हैं, बहुत सारे इतराजात उठाए हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूं। और नून लीग के सामने जो इस तरह के इतराजात उठाए गए, उस पर अब फजल रहमान इस लड़ाई के अंदर कूद पड़े हैं। बिलावल जरदारी ने कहा है कि ये जो वोट की इज्जत देने का मामला है, ये बात वैसे ही की गई है। वोट के इस्तेमाल के वक्त ये भाग जाते हैं, दोगली पॉलिसी नहीं चलेगी। या अपोजिशन करें या ऐलान करें कि आप हुकूमत के सहूलतकार हैं। ये नहीं हो सकता कि वोट की इज्जत की बात हो और ज़िमनी इलेक्शन में बाइकाट की बात करें। ये नहीं हो सकता, वोट की इज्जत की बात हो मगर सेनेट इलेक्शन आए तो बाइकाट की बात करें। हम कहते हैं वोट इस्तेमाल करें, बुजदार को भगाएं, इमरान को भगाएं। अब वो कहते हैं कि लॉन्ग मार्च करें या फिर कहें आप हुकूमत के सहूलतकार हैं। पंजाब की अवाम मुनाफकत की सियासत को तस्लीम नहीं करेंगे। अब आपको कुछ करना होगा, वरना पंजाब की अवाम जान जाएंगे कि यह मुनाफकत है। अगर आप तैयार नहीं हुए तो अवाम आपको मुआफ नहीं करेंगे। अगर आप वोट की इज्जत की बात करते हैं तो बुजदार को चैलेंज करें, हमारे साथ मिलकर मुकाबला करें, बुजदार गिर जाएगा। अब ये बातें तो वो हवा के अंदर ही कर रहे हैं, चूंकि इस वक्त जनूबी पंजाब के दौरे पर हैं बिलावल पिछले एक हफ्ते से, और कोई बड़ी आम शख्सियत जो है इसके अंदर शामिल नहीं हुई, बल्कि वो लोग जिनको नून लीग और पीटीआई से टिकट की कोई उम्मीद नहीं है और कोई कभी इलेक्शन लड़ा था, बल्कि एक वो उम्मीदवार भी पीपल्स पार्टी के अंदर बिलावल से मुलाकात करवाई गई और यूसुफ रजा गिलानी और चंद मरकजी लीडरों ने चूना लगाया, जिसने 118 वोट टोटल हासिल किए हुए थे। तो अब कोई शख्सियत जो है वो बिलावल के पार्टी के अंदर शामिल होने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन वो दावे बड़े बड़े कर रहे हैं। अब इसका जो जवाब है, एक तो ख्वाजा साद रफीक ने दिया, लेकिन बिलावल ने आज जो है वो फजल रहमान, अब्दुल्ला दीवाना जो है इस मामले के अंदर कूद पड़ा है, दोनों पार्टीज की लड़ाई के अंदर। अब उन्होंने आज जो है वो आड़े हाथों लिया है बिलावल को। वो कहते हैं मीर जाफर और मीर सादक ये हमारी सफों के अंदर मौजूद थे, और उन्होंने कहा कि जो पेशकश बिलावल को की गई वो हमें भी की गई, लेकिन हमने कबूल नहीं की। यानी वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने हमें कुछ ऑफर्स की कि आप जरा चुप कर जाएं और हम आपको अकोमोडेट कर देते हैं, लेकिन हम बड़े जो है बिल्कुल बेलौस किस्म के सियासतदान हैं और हमने उनकी ऑफर कबूल नहीं की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो है उसके टूटने का जिम्मेदार बिलावल जरदारी है। बिलावल जरदारी की तरफ उन्होंने कहा इशारा करके कि मीर जाफर और मीर सादक जो हमारी सफों में है, उन्होंने पीडीएम को नुकसान पहुंचाया। बिलावल हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के साथ ब्रैकेट में जो पेशकश बिलावल को हुई वो हमें भी हुई, लेकिन हमने कबूल नहीं की। इस्तीफों का ऑप्शन पीडीएम की आलामिये में शामिल था, लेकिन इस मामले से जो है वो पीपल्स पार्टी पीछे हट गई, और आज इलेक्शन भी हो चुके हैं लेकिन हुकूमत खत्म नहीं हुई। बहुत कुछ नोटिस में है, मगर हम कोई नया महाज नहीं खोलना चाहते। अगर हम महाज खोलने पर आ गए तो एक सुई भी नहीं रहेगी। यानी पता भी है कि ये बंदे अच्छे नहीं हैं, ये चोर हैं, ये लूटते हैं, अभी जाकर कराची में ऐसी बातें करते हैं, लेकिन जब इत्तेहाद हो जाए तो सब कुछ कबूल है। चूंकि बुग़्ज़े इमरान के अंदर हर काम जायज है, ये एक अमली तौर पर जो फतवा है वो यही नजर आया। अब ये आपस के अंदर अपोजिशन जो है वो लड़ पड़ी है, इमरान खान की हुकूमत को तो गिराया नहीं जा सका। अब एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और उसका ताल्लुक है नेशनल एक्शन प्लान से। एपेक्स कमेटी का आज आम इजलास हुआ है, चूंकि इस वक्त अफगानिस्तान के हालात की वजह से
پاکستان جو ہے وہ بہت ہی سیکورٹی کے حوالے سے ہائی الرٹ ہے اور بہت ساری چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے. سول ملٹری لیڈرشپ کے مسلسل اجلاس ہو رہے ہیں اور اس حوالے سے جو پاکستان کی پالیسی ہے، آپ نے دیکھا کہ آج CIA کے چیف، آرمی چیف سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. DGISI بھی اس ملاقات کے اندر شریک ہوئے ہیں اور اب بتایا جا رہا ہے حکومتی ذرائع سے کہ ظلم خلیل زاد جو ہے اس کی جگہ پر، ظلم خلیل زاد کی جگہ پر جو ہے وہ اب CIA کا جو ڈائریکٹر ہے، ڈائریکٹر جنرل، وہ ان معاملات کو جو افغانستان اور پاکستان اور اس خطے کی سیاست ہے وہ اس کو براہ راست دیکھیں گے. اب یہاں پر نیشنل ایکشن پلان کے تحت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس کے اندر آج آرمی چیف، DGISI اور وفاقی وزراء چاروں صوبوں گلگت بلتستان کے وزرائے اعلیٰ، وزیر اعظم آزاد کشمیر، صوبائی چیف سیکرٹریز، مشیر قومی سلامتی، صوبائی IG، وفاقی سیکرٹریز یہ شریک ہوئے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے اور اس کے اندر جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کا جائزہ لیا گیا ہے. اجلاس میں مقررہ اہداف کی جلد تکمیل کے لیے ٹائم لائن اور پرفارمنس کے اشاریے مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. سائبر سیکیورٹی، جاسوسی، عدالتی اصلاحات، سیکیورٹی فورسز کی استعداد بڑھانے جیسے کاموں پر جلد عمل درآمد کی ہدایت کی گئی ہے. اس کا اعلامیہ جو جاری ہوا ہے اس کے مطابق بتایا گیا ہے کہ شرکاء نے اندرونی سیکیورٹی سے متعلق معلومات کی ترسیل کے لیے نیشنل کرائسس انفارمیشن سینٹر بنانے کی منظوری دی ہے اور جو وزارت داخلہ اور وزارت اطلاعات کے ماتحت کام کرے گا. اجلاس میں CPEC کے منصوبے اور چینی باشندوں کے سیکیورٹی کا جائزہ لیا گیا ہے. اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ ملک میں داخلی سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے تمام اقدامات اٹھائے جائیں گے. اب ہم نے دیکھا کہ نیشنل ایکشن پلان بنا جب سانحہ APC ہوا، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ اس پر بہت سارے ایسے نکات ہیں جن پر عمل درآمد نہیں ہوا. اب تو FATF اور کچھ ایسی بین الاقوامی جو ہے وہ ایجنسیز ہیں جن کی طرف سے پاکستان کو مجبور بھی بہت سارے معاملات کے اندر کیا گیا اور یہ یقینی طور پر یہ فیصلہ کیا گیا اور اناؤنس کیا گیا آج دوبارہ کہ کوئی بھی انفرادی گروہ وہ مسلح جتھا لے کر جو بھی کام کرے گا وہ دہشت گردی ہوگی اور ریاست پاکستان کسی کو یہ اجازت نہیں دے گی اور اس کو کچل دیا جائے گا. اب میں آپ کے سامنے نواز شریف کا واپسی کے حوالے سے ذکر کرتا ہوں. نواز شریف کی واپسی کی جو خبر ہے، باقاعدہ جو اعلان ہے وہ کیا ہے مریم نواز کے ایک عظیم وفادار ساتھی، یعنی جن کا نام ہے میاں جاوید لطیف، جو کبھی مشرقی پاکستان کی بات کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں اور آج ہی نیب کے سامنے پیش ہوئے ہیں. 29 سوالات کیے گئے ہیں، کوئی ایک سوال کا جواب بھی نہیں دے سکے. آمدن سے زیادہ سزاجات کے اندر وہ تو ایک علیحدہ میٹر ہے، اس پر بات کریں گے. لیکن یہاں پر جو ہے انہوں نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ تو اسی سال واپس آ رہے ہیں، یعنی دسمبر سے پہلے نواز شریف پاکستان آ رہے ہیں. یہ باقاعدہ انہوں نے اناؤنس کیا ہے آج، یعنی پروگرام کے اندر ذکر کیا ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں اور پاکستان کو بحران سے نکالیں گے. اب یہ بندہ ویسے بات نہیں کر سکتا. یقینی طور پر آپ کو علم ہے کہ یہ مریم گروپ کا ایک عام مرکزی رہنما ہے، تو یہ ایک بات کی گئی ہے. کیا اس کے اندر کوئی ہے یعنی دم ہے؟ تو میں جو اپنے سورسز سے ابھی معلوم کیا تو پتہ چلا کہ دراصل چونکہ جو درخواست ہے نواز شریف کی وہ برطانیہ کے اندر لندن میں رد ہو گئی تھی، تو اب ان کو 50-50 چانسز ہے جو اپیل کی گئی ہے. ہو سکتا ہے کہ ان کا جو ویزا ہے وہ ایکسٹینڈ نہ ہو، چونکہ حکومت پاکستان جو ہے وہ بھی پریشرائز کر رہی ہے. وہاں پر جو شیان علی کی پٹیشن ہے اس پر بھی سگنیچر ہو رہے ہیں. پاکستانی کمیونٹی اس حوالے سے یکجا ہو رہی ہے کہ ہم پروٹیسٹ کرتے رہیں اور برطانوی حکومت کو اس حوالے سے مجبور کرتے رہیں. تو جو حالات بن رہے ہیں ان کے مطابق اور پاکستان کے ساتھ اگر مجرمان کی حوالگی کا معاہدہ ہو جاتا ہے، MOU پر سائن ہو جاتے ہیں، تو پھر مزید نواز شریف کے لیے مشکل ہو جائے گا. اور اس وجہ سے انہوں نے ایک ویسے شوشہ چھوڑا ہے. نواز شریف خود واپس آنے کا ارادہ نہیں رکھتے، وہ نہیں آئیں گے جب تک برطانوی حکومت ان کو زبردستی یہ نہ کہے کہ آپ یہاں سے نکل جائیں اور ہمارا جو یہ ملک ہے یہ چھوڑ دیں. تو اب یہاں پر جو ہے دوسری طرف میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اعتزاز صاحب کے مطابق بھی کہ وہ شاید انتظار کریں گے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہ چیف جسٹس آف پاکستان بن لیں تاکہ ماحول سازگار ہو اور وہ پاکستان میں آئیں. تو اب یہ جو اس موقع پر انہوں نے بات کی، اس کو کسی ٹی وی چینل نے وزن نہیں دیا، کسی صحافی نے اس کا ذکر نہیں کیا. لیکن چونکہ یہ اب خبر آہستہ آہستہ بڑھ رہی ہے تو اس لیے اس پر گفتگو کرنا ضروری ہے. اب یہاں پر انہوں نے یہ بات کیوں کی ہے؟ انہوں نے اسی لیے کی ہے کہ اگر وہاں سے زبردستی نکالا جاتا ہے تو ہم کہیں گے کہ دیکھیے
हम तो पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि नवाज शरीफ का तो आने का प्रोग्राम था। दूसरा ये है कि मरियम नवाज जो 23 सितंबर को कुछ ऐसी चीजें मुतनादिया लाने जा रही हैं, कुछ ऐसी धमकियां देना चाहती हैं इदारों को कि उससे एक नया पेंडोरा बॉक्स खुल सकता है। उसकी वजह से नून लीग पर एक नया प्रेशर बिल्ड हो सकता है, जिसकी वजह से वो एक बयानिया दोबारा से बनाने की कोशिश की जाएगी कि इस मुल्क के रियासती इदारों से, हुकूमती इदारों से नवाज शरीफ और उसकी फैमिली को खतरा है। तो ये जो बयानिया है ये उनको लंदन के अंदर जो मुस्तकिल मजीद जो डॉक्यूमेंट्स बनवाने के हवाले से वहां पर अकोमोडेशन के लिए फायदेमंद होगी। तो ये इस तरह का एक पूरा जो है वो ये मामला जो है इसको ज्यादा हाईलाइट किया जा रहा है और एक नई किस्म की बहस और नया एक जो कच्चा चट्टा जो उन्होंने कहा है कि मैं वो खोलने जा रही हूं, तो अब ऐसा ना हो कि उसका भी जो कच्चा चट्टा है वो जो रहता है वो भी खुल जाए। बहरहाल इस तरह के मुतनादिया मामलात को हाईलाइट करके नवाज शरीफ की बरतानिया के अंदर मुस्तकिल सकूनत के लिए नया मवाद जो है वो तैयार करने का एक नया प्लान है और उसके अंदर नवाज शरीफ वापस नहीं आना उन्होंने ना इरादा रखते हैं। लेकिन ये सारी एक चाल का हिस्सा है जो आज मियां जावेद लतीफ ने दावा किया है। बहरहाल उनका दावा यह है कि नवाज शरीफ लंदन से इसी साल यानी आइंदा 2-3 महीनों के अंदर अंदर वापस आ रहे हैं। लेकिन जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होंगी वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर होती रहेंगी। आपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।